अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं आप? ठीक हैं? बहुत शुक्रिया आपका, आप चैनल को सपोर्ट कर रहे हैं। आज सुबह का व्लॉग नहीं कर सका। इत्तेफाक से मुझे मिलान कौंसलेट पाकिस्तान जाना था और वहाँ पे एक अहम मीटिंग थी। तो वहाँ से वापस आया, फिर बहुत सारे नोट्स बनाने थे, उसको फिर आगे भेजना होता है। तो जो सुबह व्लॉग नहीं बना सका उसके लिए मैं माजरत करता हूँ। अच्छा, इस वक्त में जो मुख्तलिफ मौज़ूआत पर बहस हो रही है, एक तो मैं कह रहा हूँ कि थोड़ा सा जो होता है ना, ये जो पैटर्न इन चीफ इमरान खान ने बनाया उसके ऊपर बात करें। सब ने की है, सरपरस्त आला अपने आप को बनाया और खुद ही बनाया है। यानी कि आप देखें, एक तो जमात बना देती ना, ये कह देते कि जनाब जमात का इजलास है और जनाब पैटर्न इन चीफ बन गए, या सरपरस्त आला अगर आप कह लें, वो बना दिया गया इमरान खान को। तो वो एक अलग बात थी। इन्होंने खुद अपने आप को बनाया कि बाहर आके जो चेयरमैन साहब हैं वो आके बता रहे हैं कि जनाब खान साहब ने अपने आप को खुद बनाया, खोते का सिर बनाया। अब जरा इस बात को समझे। इमरान खान साहब वो हिर्स के टट्टू हैं, या उनको इतना एक ट्रिक आती है कि अपने आप को बंदर की तरह नचाओ। या मैंने डजन्स ऑफ टाइम कह लें, वैसे तो हंड्रेड्स में होगा, कि ये जो है ना, वो मदारी है जो सर्कस के अंदर नाचता है, खुद अपने ऊपर जो है ना हंसी उड़वाता है और अपना रोल प्ले करता है। अंदर से सीरियस होता है लेकिन बाहर से जो है ना, लेकिन ये है भी जहन का मदारी और काम भी वही करता है। जो पीछे से आता है इंस्ट्रक्शन, ये उसी टाइप के काम करता है। मैं जब महज़ब अल्फाज इस्तेमाल करना चाहिए, लेकिन हरकतें उस शख्स की ऐसी हैं इमरान खान की, तब क्या करूं मैं? मतलब मायने खराब हो जाते। देखें, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ सोशल मीडिया के पर्सन नहीं है, लेकिन जब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का जो ट्विटर अकाउंट है वो बनाया गया, तो एकदम से पूरी पार्टी ने बताया कि जनाब ये है नवाज शरीफ का एक्स अकाउंट, MNS, नवाज शरीफ के नाम से नवाज शरीफ MNS। तो फौरन जनाब सब ने फॉलो करना शुरू कर दिया और दिनों में वो जनाब आगे बढ़ता चला गया। और हर एक तरफ जो ना शुरू गलगला था कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का, लेकिन उन्होंने किसी को फॉलो नहीं किया। और लीडर जो उनसा होता है ना, जो पैटर्न चीफ होता है वो फॉलो नहीं करता, उसको सब फॉलो करते हैं। ठीक है, ये अल्लाह ताला की तरफ से होती है। तो इमरान खान साहब को जब ये पता लगा तो उन्होंने तो हजारों में लोगों को फॉलो किया हुआ था। ऐसी ही दुलत्ती मारी खोते के सिर वाले खोते ने कि सबको अनफॉलो कर दिया और खुद भी जनाब आ गए। देखो जी, मैं भी बेटर इन चीफ हूं, मैं भी लीडर हूं, मैं सरप्रस्त आला हूं। हम तो कायद कहते हैं ना मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को। कायद और सरप्रस्त आला ये लगभग एक ही होते हैं, लीडर होते हैं। तो ये इन्होंने जनाब कहा कि वो इज्जत जो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को ले, वो मैं जबरदस्ती क्यों ना लूं। इन्होंने अनफॉलो करके, मियां नवाज शरीफ ने तो आज तक किसी को फॉलो ही नहीं ना किया। ठीक है, तो ये क्या चीज है? इन्होंने सबको अनफॉलो कर दिया। ये वो खोते का सेल है। अच्छा, उसके बाद क्या होता है कि अभी हम देखते हैं कि जेर बहस मौजूद जो है ना, वो हाफिज आसिम मुनीर साहब, जनरल हाफिज आसिम मुनीर साहब, वो रहते हैं, फील्ड मार्शल बन जाते हैं। अच्छा, मैं जिस तरीके से समझता हूँ या पढ़ता हूँ, ये जनरल ही कहलाएंगे, लेकिन उनको एक एजाज मिला हुआ है फील्ड मार्शल का कि उन्होंने एक ऐसा कारनामा किया है। और ये मैं समझता हूँ कि ये बहुत ही बड़ा कारनामा है, बहुत जबरदस्त जंग लड़ी है। लेकिन ठीक है, बहुत सारे फील्ड मार्शल कह रहे हैं, मेरे जैसा बंदा जो है ना वो जनरल आसिम मुनीर कहता है। लेकिन दोनों में फर्क हुई, इज्जत में कमी नहीं है। उनको वो अवार्ड मिला हुआ है, वो इज्जत मिली है। अब खान साहब को हुई कि जनाब इस वक्त में मैं अपनी तो धमाल डालूं। तो जिस तरीके से खुसरा होता है ना, वो एकदम से भी आगे रंग में भंग डालता है और ऐसी हरकत करता है, उल्टी छलांग लगाता है कि लोग जो है ना कहते हैं कि यार ये क्या मुसीबत सर पे पड़ गई। सेम इमरान खान साहब ने ये काम किया। मैं जनाब आज के बाद पैटर्न इन चीफ हूं, और किसको बता रहे हैं? चेयरमैन को। और चेयरमैन के होते हुए फिर पैटर्न इन चीफ आ गया और खुद बता रहा है कि जनाब, और चेयरमैन आगे ऐलान कर रहा है, नहीं नहीं नहीं, मैं हूं तो चेयरमैन, लेकिन वो हमारे कायदे हैं, वो उनका फैसला चलता है, चल रहा है और चलेगा। अच्छा जी, ठीक हो गया। तो ये जो इमरान खान साहब टाइप की जो शख्सियात होती है ना, वो ऐसे निजाम के अंदर ना बेड़ा गर्क करके रख देती हैं। और इत्तेफाक ऐसा है
کہ اس وقت کے اندر جس طریقے کی انہوں نے الٹی چھلانگ ماری ہے، وہ الٹی چھلانگ جو ہے نا وہ بھیڑا کر کے رکھ گئی، کیونکہ آلریڈی پی ٹی آئی ایک ایسے صورتحال سے نکل رہی ہے کہ اس کو بہت زیادہ جو ہے نا جدوجہد کرنی ہوگی، لیکن وہ نکلتی ہی جا رہی ہے، وہ پھنستی ہی جا رہی ہے ایسی صورتحال کے اندر، اپنی قبر کے اوپر نہ خود مٹی ڈال رہے ہیں، اپنی سیاسی قبر کے اوپر خود مٹی ڈالتے چلے جا رہے ہیں۔ بھائی یہ وقت نہیں ہے، آپ کو چاہیے تھا کہ آپ خاموشی اختیار کرتے، آپ وقت کا انتظار کرتے، جتنے وقت کا آپ نے یہ دھماڑ ڈالی ہے نا، اتنے وقت کا انتظار کرتے تو کچھ کا کچھ ہو جاتا، 10 موقع ملتے خاموشی۔ اور بالخصوص جب انڈیا پاکستان کانفلکٹ ہوا تھا تو ایک تو آپ نے یہ جو امت بنائی ہے نا، اللہ رحم کرے، تو یہ جو سی ہے نا ایک ایسی چیز ہے کہ جس کے اوپر جو ہے نا پوری دنیا سے گلیاں پڑ رہی ہیں کہ یار یہ کیا چیز ہے، پاکستان دشمن اور پاکستان کے اندر، اور ہر بری خبر کو یہ ان کے لیے خوشی کی خبر ہوتی ہے، اور ہر اچھی خبر جو ہے نا وہ ان کے لیے بری خبر ہوتی ہے۔ تو یہ ہیں کون، کیا پیدا آپ نے کی ہیں، اور پھر اس کی اصلاح بھی نہیں کرتے۔ تو آپ کا جو ہے نا یہ معاملہ ایک علیحدہ ہے۔ اب آ جاتے ہیں تھوڑی سی انٹرنیشنل نیوز کے اوپر۔ دیکھیں بلاول زرداری صاحب جو ہے نا وہ گئے ہوئے ہیں اس وقت میں امریکہ میں، اور وہ جس طریقے کی بات کر رہے ہیں اور جس طریقے سے وہ انڈیا کی لے دے کر رہے ہیں، تو آپ یہ سمجھ لیں یہ پورا کا پورا سٹیج جو ہے نا یہ پرووائڈ کیا ہے اسحاق ڈار صاحب نے، ان کی منسٹری ہے، لیکن جس مشن کے اوپر گئے ہیں وہ ایکسیلنٹ ہے، بات کر رہے ہیں، بتا رہے ہیں، اور انٹرنلی بہت سارے ایسے جو ان سے نا مشنز ہیں جو کہ جا رہے ہیں پوری دنیا میں، اور وہ یہ بتا رہے ہیں کہ جناب پاکستان کے ساتھ یہ زیادتی ہوئی ہے، پاکستان وکٹم ہے، پاکستان کے اندر جو ہے نا دہشت گردی کی جا رہی ہے، اور پاکستان اس ٹیررزم سے اکیلے نمٹ نہیں سکتا، کیونکہ اگر آپ کی حمایت نہیں ہوگی تو پھر کانفلکٹ ہوگا، اور کانفلکٹ کے اندر سب آئیں گے، اور اگر جو یہ دہشت گردی چلتی رہے گی، یہ ٹیررزم چلتا رہے گا، یہ ایکسپورٹ ہونا شروع ہو جائے گا۔ ان کا تو ہاتھ کھلا ہوا ہے، یہ کبھی کینیڈا میں کرواتے ہیں، کبھی امریکہ میں کرواتے ہیں، کبھی لندن میں کرواتے ہیں، کبھی یہ پاکستان کے اندر مسلسل کروا رہے ہوتے ہیں، اور یہ اس کی حمایت بھی کرتے ہیں۔ تو لہٰذا یہ بات جو ہے نا پوری دنیا میں جنگل میں آگ کی طرح پھیلی ہوئی ہے۔ اب تھوڑی سی آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ جو پی ایم ایل این ہے نا، اس کی اسٹریٹجی بہت ہی ایکسیلنٹ ہے، وہ اپنی پرفارمنس شو کرتے جا رہے ہیں، بتاتے جا رہے ہیں، لیکن اس کو خاموشی کے ساتھ جو ہے نا عوام کی طرف ٹرانسفر کر رہے ہیں، تو عوام کی حمایت اور انٹرنیشنلی حمایت اور ہر چیز جو ہے نا وہ ایکسیلنٹ جا رہی ہے۔ تو بہرحال آج کے لیے اتنا ہی۔ میں آج معذرت کے بہت زیادہ امپورٹنٹ میٹنگ تھی، اور بہت ساری چیزیں ایسی تھیں کہ وائس کونسلر کے ساتھ میں اپنا وہ تھوڑے سے میسج بھی دے دوں گا، بتا دوں گا کس طرح کی میٹنگ تھی، تو ان کے ساتھ بہت اچھی اے پی وی کی یعنی کہ پاکستانی ایسوسی ایشن کا میں جو انفارمیشن سیکٹری بھی ہوں، تو اس حوالے سے بھی جو ہے نا میری اوپر کافی ساری ذمہ داریاں ہوتی ہیں، پلس نوٹس بنا کے مجھے پھر وہ ساری جگہ پہ بھیجنے ہوتے ہیں۔ تو یہ ہے جی صورتحال، تو یہ ذمہ داری تھی جس وجہ سے میں آپ سے رابطہ نہ رکھ سکا۔ تو ابھی کا ولاگ ہو گیا، انشاءاللہ صبح کو پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔